अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। अरब मीडिया में और पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त जितनी भी ऐप्स हैं, चाहे आप टिकटॉक खोल के देख लें, चाहे आप ट्विटर खोल के देख लें, चाहे आप फेसबुक खोल के देख लें, एक बहुत ही बारिश बुज़ुर्ग हैं, उनका वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है। एक बहुत ही बारिश बुज़ुर्ग हैं, उनका वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है, जो इस वक्त बताया जा रहा है कि मदीना मुनव्वरा में हैं और उम्रा करने की गर्ज से आए थे। जो शख्स भी उनके वीडियो को देखता है, उसके ऊपर एक ख़ास किस्म की रिक्कत तारी हो जाती है। जो भी उस वीडियो को देखता है, उसकी आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं और उसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने की याद आ जाती है, उसको सहाबाए कराम की याद आ जाती है। अब जनाब आली, ये जो बाबा जी हैं, इनके बारे में हर शख्स जानना चाहता है ये कौन है, क्या ये इनका किस मुल्क से ताल्लुक़ है। तो पहले बताया जा रहा था पाकिस्तान से ताल्लुक़ है, तो मैं आज आपको बताऊंगी कि कुछ पता चला है कि ये बुज़ुर्ग जो हैं ये कहाँ से हैं और इनका नाम क्या है। जो चीज़ें अब तक मेरे सामने आई हैं, जो लोग बता रहे हैं, वो मैं आप लोगों के सामने रख देती हूँ। लेकिन सबसे पहले मैं ये बता दूँ, जिनको इस वीडियो के बारे में कोई भी इल्म नहीं है, होता क्या है जनाब के पूरी दुनिया से लोग, आपको पता है कि मक्का और मदीना जाते हैं और वहाँ जाकर आपको पता है हज और उम्रा की सादत जो है वो हासिल करते हैं। तो मदीना मुनव्वरा में आजकल तकरीबन जितने भी लोग हैं वो गए हुए हैं इस वक्त, और वो वहाँ पर उम्रा जो है वो कर रहे थे। रमज़ान के महीने में आपको वैसे भी पता है कि उम्रे की क्या फजीलत होती है। अब ऐसी सूरत हाल में वहाँ पर जब पूरी दुनिया से लोग आए होते हैं तो सबके जो लिबास हैं वो एक ही जैसे होते हैं ऑलमोस्ट, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं पता चल जाता है थोड़ा बहुत डिफरेंस कि किस किस मुल्क से लोग आए हुए हैं। अब ऐसे में हज़ारों नहीं बल्कि लाखों का मजमा जब वहाँ पर इकट्ठा हुआ होता है तो अचानक से वहाँ पर एक बड़े बारिश बुज़ुर्ग आते हैं। वो बुज़ुर्ग जो हैं वो आते हैं सामने, वो देखते हैं पूरा मंजर और देखने के बाद वो वापस मुड़ते हैं। उनके हाथ में एक असा होता है, उनके सर पे एक पगड़ी होती है, उस पगड़ी के बाद उनके ऊपर एक चादर होती है सफ़ेद रंग की जो उन्होंने पहनी होती है, और उन्होंने एक ख़ास किस्म का लिबास पहना होता है जो आजकल के दौर में आप समझ लें कि वैसा नहीं होता। ये बिल्कुल ऐसा ही था कि उस वीडियो को देखने के बाद आपको असहाबे कहफ की याद आ जाती है। असहाबे कहफ की याद क्यों आती है कि आपको अच्छे तरीके से याद होगा अगर आपने वो इस्लामिक फिल्म देखी हुई है या आपने वो वाक़या सुना हुआ है। कुरान पाक में भी ये पूरा वाक़या है कि असहाबे कहफ जो हैं वो भाग के जब एक गार के अंदर चले गए थे और तो वहाँ पे अल्लाह की कुदरत से वो सो गए थे, और 350 साल के बाद जब वो उठ के उस नए आने वाले ज़माने में उनमें से उनका एक साथी जो है वो सिक्का लेकर गया, तो लोगों के लिए वो एक स्ट्रेंजर थे, लोगों के लिए वो बहुत हैरान थे। यानी आप ये सोचिए कि सहाबे कहफ तो ये समझ रहे थे कि हम कल सोए थे, आज उठ के हम चले गए हैं। लेकिन जब वो बाजार में गए तो वहां पर लोगों ने जब उनके हाथ में इतना कदीम सिक्का देखा, उनके कपड़े, उनकी वज़ाकता इतनी पुरानी थी, तो सब लोगों के अंदर से वो डिफरेंट नजर आए, तो उन्होंने पकड़ के उनको बादशाह के हवाले कर दिया था। ये आपको पूरा वाकया, आपने इस्लामिक वाकया ये सुना होगा। और उसके बाद फिर उन्होंने जब बादशाह को बताया था कि जनाब हम तो उस ज़माने से हैं, तो बादशाह जो है ना सर उसका चकरा के रह गया था, क्योंकि उसको समझ ही नहीं आ रहा था कि 350 साल पुराना बंदा जो दुनिया से जा चुका हो, जिसके आबाओ अजदाद जा चुके हों, वो कहाँ से ज़िंदा हो के आ गया। इसी तरह से जब ये बुज़ुर्ग जो हैं वो वहाँ पर मदीना मुनव्वरा की गलियों में घूम रहे थे तो लोगों को जनाब अली ऐसा ही एहसास हुआ कि जैसे हम पुराने ज़माने में वापस आ गए हैं, जैसे सहाबाए किराम का पुराना जो वाक़या है वो ही सारा याद आ गया। और फिर उसके बाद क्या हुआ कि ये वीडियो जो है ये किसी शख्स ने बनाया, वहाँ पर खड़े हुए किसी शख्स ने बनाया। जिस शख्स ने ये वीडियो बनाया उसका ये कहना है कि मुझे उनको देखकर ऐसी फीलिंग्स आई और उसी वक्त मैंने चंद लम्हे के लिए उनका वीडियो बनाया। लेकिन वो वीडियो जो है वो चंद सेकंड्स के ऊपर मुहित है, ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं है। वो वीडियो जैसे ही वायरल हुआ उसके बाद अरब मीडिया के अंदर ये जो है वो चामागोइयाँ शुरू हुई कि ये बुज़ुर्ग कौन है। कईयों को तो ऐसा लगा कि खुदा न खास्ता वो जैसे टाइम ट्रेवल करके कुछ लोग पुराने ज़माने से नए ज़माने में आ जाते हैं, कहीं ऐसा तो नहीं हुआ। फिर कई लोगों ने कहा कि हमने जो आजकल के ज़माने में फ़िल्में बनती हैं, ईरान वाले बनाते हैं, उसमें उमर सीरीज़ देखी हमने, तो ये हमें वैसा लग रहा था। फिर जो अरब मीडिया के लोग थे उनमें ये वीडियो इतना ज़्यादा वायरल इसलिए हुआ क्योंकि उनको ये लगा, उनका जो कहना था कि पुराने ज़माने में इसी तरह का पहनावा हुआ करता था और हज़रत अबू बकर सिद्दीक जो हैं रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, उनकी फ़िज़ीक भी ऐसी थी। अच्छा, कुछ लोगों ने इसके ऊपर तनकीद भी की, कुछ लोगों ने इस पर डिफ़र किया। उन्होंने कहा कि सहाबाए कराम के साथ मुशाबहत नहीं करनी चाहिए, सहाबाए कराम जो हैं वो उनका मर्तबा कहाँ है और एक आम बुज़ुर्ग को आप उनके साथ जोड़ रहे हैं। लेकिन बात यह कि जब आपको किसी को देख कर किसी की याद आई, ऐसे ही है जैसे दादा इस दुनिया से चला गया हो और पोते को देखकर आपको लगे कि ये बिल्कुल वैसा ही है,
جیسے آپ بلاول بھٹو کو دیکھتے ہیں تو آپ کو یاد آتے ہیں بھٹو صاحب کی یاد، یعنی ان کا چہرہ ویسا لگتا ہے. تو مشابہت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ خدا نخواستہ کوئی کسی کی جو ہے وہ بے حرمتی کر رہا ہے یا خدا نخواستہ اس کو وہ درجہ دے رہا ہے. وہ تو ایسا ہوتا ہے کہ آپ کی مشابہت ویسی لگتی ہے، آپ کا لباس ویسا لگتا ہے، آپ کا پہننا اوڑھنا ویسا لگتا ہے. اچھا، اس حوالے سے میں آپ کو اپنے دل کی بات بتاؤں ایمانداری کے ساتھ. میں نے سحری رکھی اور اس کے بعد میں نے ایسے ہی سوشل میڈیا پہ میں جو ہے نا چیزوں کو دیکھ رہی تھی، اور اچانک سے جب یہ ویڈیو میرے سامنے آیا میں اتنا روئی آپ یقین کریں کہ ایک رکت بن گئی. یعنی آپ عام حالات میں ہم کلمہ گو ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ ہم مسلمان ہیں، لیکن اتنا کبھی نہیں سوچا کہ ہمیں صحابہ کرام سے اتنی محبت ہو سکتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سنتے ہیں تو آنکھوں میں ایک نمی سی آتی ہے، ان کی ایک وہ کمی سی محسوس ہوتی ہے، حالانکہ وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ ہیں. اور پھر وہ واقعہ جب یاد آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب وصال ہوا تھا، جب وہ اس دنیا سے گئے تھے، تو آپ کو یاد ہے کہ لوگ جو ہے نا دھاڑے مار مار کے روتے تھے، کیونکہ وہ اس بات پہ یقین نہیں کرتے تھے. حضرت عمر فاروق جو ہیں ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ باہر نکل گئے تو انہوں نے کہا تھا کہ کوئی کہے ہی نہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے چلے گئے ہیں. تو اسی طرح سے نا جب یہ سارے واقعات میں نے جب ان بزرگ کو دیکھا تو بس وہ پرانی چیزیں جب ذہن میں آئیں تو میں اتنا روئی کہ وہ ایک قدرتی بات ہے کہ اتنا روئی کہ میں نے سوچا کہ میں اپنے گروپس کے اندر، میں نے جتنے بھی ہمارے سوشل میڈیا کے گروپس ہیں، میں نے اس میں ہمارے جرنلسٹ کے جتنے بھی گروپس ہیں ان تمام میں ان بابا جی کی جو ویڈیو ہے شیئر کی، اور میں نے سب سے پوچھا کہ کائنڈلی مجھے بتائیں کہ یہ کون ہے. تو فائنلی جو ہیں ایک صاحب ہیں، انہوں نے ایک پوسٹ کر کے بتایا ہے، واللہ عالم کی سچا جھوٹا، بٹ انہوں نے بتایا ہے کہ یہ جو بابا جی ہیں یہ سنگڑ پاکستان کا ایک علاقہ ہے، وہاں کا جو ایک اہل حدیث گروپ ہے، انہوں نے بتایا ہے کہ یہ جو بابا جی ہیں ان کا نام ہے بابا قادر بخش. اور یہ جو بابا قادر بخش ہیں یہ پورا نام ہے بابا قادر بخش مری، اور یہ بلوچ ہیں، اور یہ بلوچ علیالی. اب بلوچی جو لوگ ہیں وہ زیادہ بہتر جان سکتے ہوں گے. جتنے بھی لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں، اگر بلوچستان سے کوئی مجھے دیکھ رہا ہے، ان بابا جی کو جانتا ہے اور ان کی تفصیلات جانتا ہے، تو ضرور کامنٹ سیکشن میں آئیں اور مجھے ای میل کریں، ہم ضرور ان بابا جی سے ملیں گے. تو یہ بیسکلی بلوچستان کی چوکی ہے ایک، وہاں سے ان کا تعلق ہے. بابا قادر بخش بری بلوچ علیالی ان کا نام ہے، اور یہ بابا جی جو ہیں اس وقت وہاں پر عمرہ کرنے کے لیے گئے ہوئے ہیں. ان کے کچھ اور ویڈیوز بھی مجھے ملے ہیں، وہ ویڈیوز بھی آپ کو اسکرین پر نظر آ رہے ہیں. آپ لوگوں کی باری ہے کامنٹ سیکشن میں آئیے اور بتائیے کہ آپ لوگ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں. بتائیے جو لوگ غصہ کر رہے ہیں کہ مشابہت کیوں کر رہے ہیں صحابہ کرام سے، مشابہت نہیں کر رہے ہیں، بلکہ ان کو دیکھ کر، ان کا پہناوا دیکھ کر آپ کو اپنے اسلاف کی، اپنے پرانوں کی یاد آتی ہے. تو یہ تو بڑی کمال کی بات ہے کہ اگر آپ اپنے اس زمانے کے لوگوں سے جو ہیں وہ جڑ سکیں. اور ان کی جو بارش سادگی ہے، ان کی پگڑی، ان کی چادر، ان کا عصا لینے کا سٹائل جو ہے، ان کا روب، ان کی جو ایک چیزیں اس طرح کی، وہ جو ایک فیلنگ آتی ہے اس وقت، وہ ایک جو رکت آمیز مناظر جو ہے نا ان کو باندھ دیتی ہے. تو جناب آپ لوگوں کی باری ہے کامنٹ سیکشن میں آئیے کہ جب ویڈیو آپ نے دیکھا تو آپ کو کیسا لگا، آپ نے کیا سوچا. مجھے پتا ہے کہ پاکستان کے اندر بہت سارے قبائل ایسے ہیں، خاص طور پہ بلوچستان والی سائڈ پہ، خیبر پختونخوا والی سائڈ پہ، جہاں پہ جو بہت پرانے زمانے کے لوگ ہیں وہ ابھی بھی اس طرح کی ڈریسنگ کرتے ہیں. لیکن عربی جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر صحابہ کرام کا دور ہوتا تو ایسا لباس ہوتا. تو آپ لوگ جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں آئیے، شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بان.